बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। आजकल आप जो सूरत हाल देख रहे हैं मुल्क के अंदर, वो अब मेरे ख्याल में उस सतह के ऊपर पहुंच गई है इस इम्पोर्टेड हुकूमत की फैसले, जिस तरीके से इनका तर्ज अमल है कि अब तो ये खुल्लम खुल्ला आइन की खिलाफ वर्जी करने पर उतर आए। जो बुनियादी जमहूरियत के उसूल हैं उनको अब ये बेबाकी और बेशर्मी के साथ इन्होंने पामाल करना शुरू कर दिया है। दो चीज़ एक साथ ही चल रही हैं, एक इस्लामाबाद के अंदर, एक लाहौर के अंदर। पहले मैं इस्लामाबाद वाली का जिक्र कर दूं ताकि लोगों को घर बैठे ज़रा समझ आ सके कि ये आइन के साथ खिलवाड़ हो कैसे रहा है। आइन के अंदर लिखा हुआ है कि जी मुकामी हुकूमत का इलेक्शन होगा उस इलेक्शन के ऊपर इन्होंने ताखीर की। उसके बाद हाई कोर्ट का एक फैसला आ गया। हाई कोर्ट ने फैसला करके ये कहा कि मैं जिक्र कर रहा था कि पहले जरा सा हम बात करते हैं कि इस्लामाबाद के अंदर ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने पहले, क्योंकि ये भागना चाहते थे इलेक्शन से, तो इन्होंने जून के महीने के अंदर एक तरमीम की और उस तरमीम करके इन्होंने यूनियन काउंसिल्स बदल दी, उसकी तादाद बदल दी ताकि दोबारा से उसकी जो है वो क्या बोलते हैं उसको, डिलिमिटेशन जो है, हल्का बंदी दोबारा की जाए और उसके अंदर टाइम्स आए और वो इलेक्शन डिले हो। उस वक्त भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला किया, उन्होंने इजाजत दे दी। उन्होंने कहा कि इसके बाद अब जो है वो शेड्यूल के बाद जो है कोई भी कानून भी नहीं बदल के ये किया जा सकता, और अगर किया गया तो जाहिर है अगर कानून कोर्ट के फैसले के खिलाफ बात हो रही है तो वो तौहीन अदालत के मुतरादिफ है। इन्होंने अभी कोई हफ्ता रह गया है, जून के महीने में इन्होंने यूनियन काउंसिल्स बनाई, 101 यूनियन काउंसिल्स। इस्लामाबाद की आबादी बढ़ गई, ठीक फैसला है कि जी 101 यूनियन काउंसिल की जरूरत है, इस्लामाबाद की आबादी बढ़ चुकी है। दिसंबर के महीने में इलेक्शन से एक हफ्ते पहले इनको ख्याल आया कि इस्लामाबाद की आबादी बड़ी बढ़ गई है। पता नहीं 6 महीने के अंदर इस्लामाबाद की कौन सी आबादी बढ़ी है। उन्होंने कहा जी अब 101 से 125 कर रहे हैं। अब ये हमारी अदलिया का भी इम्तहान है, ये वाज़े तौर पर नजर आ रहा है। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कि मुकन्नना को एक इख्तियार हासिल है कानून बनाने का, असेंबली के पास ये इख्तियार है कानून साजी का, लेकिन वो कानून साजी अगर बदनीयती के ऊपर हो और आईनी हक जो अवाम को मिला हुआ है उसको छीनने के लिए हो, तो जाहिर है कि वो कानून उसकी इजाजत नहीं देता। और ये अदलिया का भी कल इम्तहान होने वाला है, नोटिस इसका ले लिया गया है। लेकिन आप देखें कि किस तरीके से ये जमहूरियत की जो बुनियादी असूल हैं उनको पामाल करने के ऊपर आए हुए हैं। और क्या वजह उसकी है? सिर्फ सादा सी वजह ये है, खौफजदा हैं। किससे खौफजदा हैं? दो ये लोगों से खौफजदा है। एक इमरान खान से खौफजदा है, और वो पहले भी इमरान खान का खौफ तो इनको पहले भी था। अब ये पाकिस्तान के अवाम से खौफजदा है। जहां इनको अवाम के पास जाने के लिए कहीं सामने नजर आता है तो ये पूरी कोशिश करते हैं बशमूल आइन को की तखरीब करने के लिए, सबवर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन करके कि किस तरीके से भागा जा सके इलेक्शन के लिए। अब लाहौर के अंदर देखें क्या हो रहा है। आपके ख्याल में कोई पाकिस्तान में है जो इस बात पे यकीन रखता है कि इनको अचानक से ऐसा लगा है कि वो जो चीफ मिनिस्टर हैं वो अपनी मेजॉरिटी खो बैठे? ये जिस दिन तक ऐलान नहीं हुआ था कि असेंबलियां तहलील हो रही हैं, पहले तो उनको ये इस खुशफहमी के अंदर बैठे रहे कि वो नहीं, इमरान खान ने तो ऐलान कर दिया लेकिन वो करेंगे नहीं। फिर उसके बाद जब दोबारा उसकी तस्दीक हो गई, फिर उन्होंने कहा कि नहीं, इमरान खान तो करना चाहते हैं, परवेज इलाही भी नहीं करेंगे। जब परवेज इलाही भी साथ बैठ गए और ऐलान हो गया तहलील करने का, तो एकदम से अचानक इनको याद आया कि इस चीफ मिनिस्टर की तो अक्सरियत ही नहीं है। अब गवर्नर साहब ने जो खत लिखा है, वो खत पढ़े को समझ नहीं आती, बंदा उसको खत को पढ़ के हंसे या रोए। हसनैन बहादुर दरिशक कहते हैं कि पार्टी के खिलाफ हो गया, नाराज हो गया है। और भाई हसनैन बहादुर दरिशक की तो बात सुन लो, वो क्या रहा है। वो कहते हैं कि परवेज इलाही की और इमरान खान की और तहरीक इंसाफ और PMLQ की आपस के अंदर जो है वो पता नहीं क्या दूरियां पैदा हो गई हैं। उन्होंने फिर पार्टी का इजलास करके दोबारा तस्दीक कर दी इस बात की। परवेज इलाही बार बार कह रहे हैं कि मैं अभी भी इमरान खान के फैसले के साथ खड़ा हूं और तहलील के फैसले के साथ खड़ा हूं। एक और किसी का पता नहीं इसी तरीके का कोई एक मजाहिया किस्म का एक और उसके अंदर कोई वजह दी हुई है।
لیکن یہ ساری قوم کو نظر آ رہا ہے، نہ ان وجوہات سے کوئی تعلق ہے، نہ یہ اکثریت کا سوال ہے۔ خوف کس چیز کا ہے؟ خوف اس بات کا ہے کہ کہیں ان کو عوام کے پاس نہ جانا پڑ جائے، ان کو ووٹ نہ مانگنا پڑ جائے۔ تو آپ کی تمام جو پاکستان کے اندر پچھلے 8 ماہ کے اندر عمران خان نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسے کیے، جلوس نکلے، جو 75 سے 80% الیکشن ہوئے وہ تحریک انصاف جیتی رہی، آپ ان سب چیزوں کو بھی اگر نظر انداز کر دینا تو صرف اس وقت آپ کو اس امپورٹڈ حکومت کے جو یہ فیصلے نظر آ رہے ہیں، جس طریقے سے پہلے وہ کراچی کے الیکشن سے بھاگے، کراچی اور حیدرآباد کے، میں وہاں پہ زمین کے اوپر کیمپین کر رہا ہوں کراچی میں، 3 دن کیمپین کی، آخری دن کے آخری جلسے رات کو 11 بجے میں جلسے میں پہنچا، بریکنگ نیوز آ گئی جی کراچی کے الیکشن ملتوی ہو گئے۔ بھائی کیوں ملتوی ہو گئے؟ کہتے ہیں جی بارشیں بہت زیادہ ہیں کراچی کی۔ یار ہم زمین پہ کھڑے میں کراچی میں، کون سی بارشیں تھی وہ بہت زیادہ؟ کراچی کا الیکشن ملتوی، اسلام آباد سے بھاگ گئے، پنجاب کے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، خیبر پختونخوا کے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ یہ لوگ جو ہیں ان کو بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ عمران خان سے سیاسی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے پہلے انہوں نے کوشش کی کہ قانونی طریقے سے عمران خان کو گرایا جائے۔ وہ جو کہتے تھے کیا لوگ کہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ، میں بار بار لوگوں کو سمجھاتا تھا بھائی ٹیکنیکل ناک آؤٹ کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ وہ توشہ خانہ کا کیس خدا پہاڑ نکلا چوہا، اس کے اندر سے کچھ نہیں نکلا، اور مجھے بڑی خوشی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے، لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ توشہ خانہ کے جو پرانے تمام جتنے ریکارڈز ہیں وہ سب ذرا عوام کے سامنے لا کے رکھے نا، کورٹ کے سامنے لا کے رکھے۔ شاید اسی کے لیے جیسے ہی وہ فیصلہ ہے، اگلے دن گور بلوچ نے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کا کیس کیا ہوا تھا وہ انہوں نے وڈرا کر دیا، اس کیس سے ہی بھاگ گئے۔ توشہ خانہ ٹرائی کیا، پتہ نہیں کیا کیا، توہین عدالت، توہین مدح، ہر چیز جو یہ کوشش کر سکتے تھے وہ بھی تمام ناکام ہو گئی، سیاسی میدان میں بھی ناکام ہو گئے، عدالتوں میں بھی ناکام ہو گئے۔ پھر انہوں نے کوشش کی کہ عمران خان کو جسمانی طور پر ہی ختم کر دیا جائے، قتل کر دیا جائے، ان کو منصوبہ بنا کے، باقاعدہ منصوبہ بنا کے قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن بھول یہ گئے کہ انسان کی جان جو ہے، اس کی موت جو ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، وہ ان لوگوں کا فیصلہ نہیں ہے، وہ کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، نہ کہ ان جیسے بزدلوں کے ہاتھ میں ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ابھی عمران خان سے اور بہت کام لینے ہیں اس قوم کے لیے، تو وہ بھی ان کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ اس کے بعد انہوں نے جعلی وہ آڈیو چلانی شروع کر دیں، پھر تم سمجھ نہیں آتی ہے، خدا کا واسطہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، ذرا کو پڑھ تو لو قرآن کے اندر لکھا ہوا کیا ہے۔ جس طریقے سے موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اسی طریقے سے انسان کی عزت اور ذلت جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ کوئی وزیر اعظم کی کرسی سے نیچے اتر کے عوام کے دلوں کے اوپر راج کرتا ہے اور لوگوں میں اس کی عزت اور اوپر چلی جاتی ہے، اور کوئی وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھ کے ذلت اور رسوائی کے علاوہ اور کچھ نہیں دیکھتا۔ تو تمام حربے ان کے ناکام ہو چکے ہیں۔ اب دونوں اسلام آباد والا بھی معاملہ، اور مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے آخرکار جو ہے لاہور کے لیے بھی، پنجاب کے لیے بھی کورٹ کے اندر ہی جانا ہے، عدلیہ کی طرف یہ معاملات جا رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کے عوام ظاہر ہے اپنی عدلیہ سے امید رکھتے ہیں، اور جو بھی فیصلے کیے جائیں گے اس میں یہ تناظر جو ہے اس کو ضرور سامنے رکھا جائے گا، کیونکہ انصاف جو کیا جاتا ہے وہ انصاف صرف قانون کے لفظوں پر نہیں کیا جاتا، حالانکہ یہاں پہ تو لفظوں بھی کیا جائے تو اس میں بھی فیصلہ جو ہے ان کے خلاف ہی آئے گا، امپورٹڈ حکومت کے، لیکن یہ دیکھا جاتا ہے کہ نیت پیچھے کیا ہے، مقصد کیا ہے۔ اور دونوں جو کام ہو رہے ہیں، جو پنجاب میں کام کیا جا رہا ہے وہاں پہ اسمبلی کی تحلیل ہونے کو روکنے کے لیے، جو اسلام آباد میں کیا جا رہا ہے الیکشن کو روکنے کے لیے، دونوں جو یہ اقدامات ہیں بدنیتی پر مبنی ہے، عوام کی جو بنیادی حق ہے جس کے اوپر پوری جمہوریت کھڑی ہوئی ہے کہ عوام کو یہ حق حاصل کہ اپنی ووٹ کی بنیاد پر اوپر وہ فیصلے کریں گے کہ کون منصب اقتدار پہ بیٹھے گا اور کس طرف ملک کو لے کر جانا ہے، وہ عوام کا حق یہ چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آخری کوشش ہے، یہ نظام زیادہ چل نہیں سکتا، جہاں پر یہ معیشت کو لے کر آ گئے ہیں وہ ایک اور ہی کہانی ہے۔ جو اس وقت پاکستان کے کاروباری طبقوں سے ذرا جا کے پوچھے نا، پہلے تو عوام کی بیچاروں کے ساتھ جو کیا گیا ہے، پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی مہنگائی، سب سے زیادہ مہنگائی
کبھی پاکستان کی تاریخ میں. یہ حکومت کے اپنے اعداد و شمار بتاتے ہیں. اور اب بے روزگاری پھیلنی شروع ہو رہی ہے. 15 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے صرف ایک ٹیکسٹائل کی صنعت کے اندر. کسان سے جا کے پوچھیں اس وقت جو بدحالی ہے اس وقت کسان کی. جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان سے پوچھیں کہ اس وقت صورتحال کیا ہے کہ ایک ایک ڈالر ملک سے باہر بھیجنے کے لیے کتنی مشکلات آ رہی ہیں. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ایک جعلی ایک بلیک مارکیٹ کھل گئی ہے ڈالروں کے لیے. اور جو انٹر بینک مارکیٹ ہے جو آفیشل مارکیٹ ہے اس میں اور جو باہر کی جو بلیک مارکیٹ ہے اس کے اندر 25-25 30-30 روپے کا فرق ہو گیا ہے. اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ ترسیلات زر جو نیچے آ رہی ہیں وہ گرتی چلی جا رہی ہیں. آفیشل ذرائع سے آ نہیں رہی ہیں. لوگ ظاہر ہے اپنے لیے زیادہ پیسے کے لیے وہ باہر کی پھر جو مارکیٹ ہے اس کو استعمال کر رہے ہیں. جس طریقے سے پاکستان کو نقصان پہنچایا جا سکتا تھا وہ ہر چیز ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ جو رجیم چینج آپریشن پاکستان کے اوپر کیا گیا واضح بیرونی مداخلت، میں بار بار وہی الفاظ استعمال کرتا ہوں جو قومی سلامتی کمیٹی کے الفاظ ہیں، واضح بیرونی مداخلت کی بنیاد پر جو رجیم چینج ہوا، جو ضمیروں کی منڈی لگا کے رجیم چینج آپریشن کیا گیا، اس نے پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کر کے رکھ دی ہیں. اس وقت خیبر پختونخوا میں جائیں اور ذرا جا کے لوگوں سے بات کریں کہ وہاں امن و امامہ کی صورتحال کیا ہو رہی ہے. اور یہ تقریر کر رہے تھے اس دن رانا ثناء اللہ بیٹھے ہوئے، بارڈر کنٹرول کرنا جب بارڈر کی دوسری طرف سے جو ٹیررسٹ آ رہے ہیں وہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس کے وسائل صوبائی حکومت کے پاس ہوتے ہیں. کیا ٹیررزم جو ہے وہ صوبائی سبجیکٹ ہے؟ جیسے میں نے کہا کہ اگر یہ کوئی منصوبہ بھی بنائے کہ پاکستان کو کس طریقے سے کمزور کیا جا سکتا ہے تو وہ اتنی افادیت کے ساتھ کام نہ کر سکے جتنا یہ پچھلے 8 مہینے میں رجیم چینج آپریشن کے بعد ہوا ہے. اور یہاں سے باہر نکلنے کا راستہ، واحد راستہ یہی ہے، عوام کے پاس جایا جائے، فریش مینڈیٹ لیا جائے. اور امید ہے کہ کورٹس جو ہیں یہ جو آخری ان کی ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے کہ کسی طریقے سے الیکشن کو روکا جائے اس امپورٹڈ حکومت کی، وہ کورٹس جو ہیں وہ اس کو رد کریں گے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام جو ہے ایک نئے الیکشن کی طرف جائیں گے. اچھا جی، یہ جی جو ہمارے جانے کی بات تھی وہ کیونکہ انہوں نے کل رات کو ایک دم سے دوبارہ اجلاس بجا لیا، ہمارے باہر سے لوگ آنے تو اتنی جلدی میں ابھی آج تو نہیں آ سکتے. لیکن یہی تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ کے اندر لکھا ہوا ہے، کیونکہ جج صاحب کو بھی، چیف جسٹس صاحب جو اس وقت کے تھے، ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ بدنیتی کی بنیاد کے اوپر بار بار صرف الیکشن میں تاخیر کرانے کے لیے یہ قانون سازی بدل رہے ہیں. اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ آپ قانون سازی بھی نہیں کر رہے. یہ آج جو کرنے جا رہے ہیں یہ توہین عدالت کر رہے ہیں. اچھا جی، پہلی والی جہاں تک آپ کی بات ہے تو 9 جنوری کو کیا ہوگا وہ تو ہم دیکھیں گے. ابھی تک کیا ہوا ہے؟ ابھی تک یہ صورتحال ہے کہ ملک کے اندر ڈالرز کی کمی اور شارٹیج اس خطرناک حد تک پہنچ چکی ہے کہ باہر ہمارے سفارت خانوں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تنخواہیں دینے کے لیے ڈالر نہیں ہے ہمارے پاس. اور یہ موصوف جو ہیں کانپیں ٹانگنے والے، یہ کوئی 1.75 ارب روپے خرچ کر چکے ہیں اپنے دوروں کے اوپر. پاکستان کبھی کبھی یہ دورے کے اوپر آتے ہیں ورنہ رہتے تو باہر ہی ہیں. ابھی تک تو پاکستان کے لیے کوئی لا نہیں سکے. پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر آج جو ہیں وہ سے آدھے سے بھی کم ہیں جس وقت یہ رجیم چینج آپریشن کے لیے عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی تھی. تو ابھی تک تو سوائے ذلت، رسوائی اور ناکامی کی ہم نے کچھ نہیں دیکھا. باقی 9 جنوری کو کیا ہوتا ہے وہ بھی ہم دیکھ لیں گے. جہاں تک آپ کا سوال یہ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ یہ ملک جو ہے قائد اعظم نے اس کے لیے جدوجہد کی، مسلمانوں نے پورے برے صغیر کے پیچھے کھڑے ہو کے قائد اعظم کی قیادت کے اندر اس ملک کے لیے جدوجہد کی، لاکھوں لوگ شہید ہوئے ہجرت کرتے ہوئے اس ملک کے اندر. وہ کس قسم کا ملک تھا جس کے لیے قائد اعظم نے جدوجہد کی؟ قائد اعظم ایک آئین، دستور میں یقین رکھنے والے انسان تھے. وہ ایک آئینی پاکستان کے لیے جدوجہد کر رہے تھے. یہ واحد ملک ہے، پاکستان دنیا کی تاریخ کا پہلا ملک ہے جو ووٹ کے ذریعے حاصل کیا گیا. اس ملک کا حصول بھی ایک جمہوری طریقے سے کیا گیا. مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایک انتہائی افسوس کی بات نہیں ہے کہ آپ کو یہ سوال بھی پوچھنا پڑ رہا ہے؟ اور زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ جو سوال پوچھ رہے ہیں کوئی ذی شعور آدمی یہ نہیں کہہ سک رہا کہ آپ غلط سوال پوچھ رہے ہیں. یہ کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ یہ سوال پوچھنے پہ لوگ مجبور ہو جائیں کہ یار اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں یا نہیں ہیں، اور اس اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کی بنیاد کے اوپر اگلی حکومت بن سکتی ہے کہ نہیں بن سکتی.
जो भी पाकिस्तान में 70 साल होता रहा जी, वो सबको पता है। उसकी गवाही पिछले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ खुद दे गए हैं। उन्होंने खुद कहा कि जी हम सियासत के अंदर मुलव्वस रहे हैं, लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम ये फैसला कर चुके हैं कि अब हम सियासत के अंदर मुलव्वस नहीं होंगे। तो हमारी सियासत जो है, हम तो देख रहे हैं सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को। अच्छा, तो एक सेकंड रुक जा टिक्का खान, हम देख रहे हैं सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को, ना हम एस्टेब्लिशमेंट की तरफ देख रहे हैं, ना हम किसी बैरूनी ताकत की तरफ देख रहे हैं। और उम्मीद है कि जो फैसला किया गया है कि सियासत में मुलव्वस नहीं होगी फौज, कि फौज उस पर कायम रहेगी, हमारी तो यही उम्मीद है। अच्छा, ये सही किया। वो सवाल मुझसे ये पूछ रहे थे कि आपके वक्त में अगर फौज, मैं उनसे कह रहा था कि फौज का सियासत में इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसके अलावा अगर फौज जो है एक नॉन पार्टिजन जिसको कहते हैं कि कोई एक पॉलिटिकल साइड की, एक पॉलिटिकल पार्टी की हिमायत नहीं, बल्कि मुल्क की हुकूमत जो है उसकी हिमायत करने के लिए, या उसकी हिमायत ठीक लफ्ज नहीं है, मदद करने के लिए, साथ मुआवनत करने के लिए कोई इकदाम कर रही है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। उन्होंने कहा जी वो आपके लिए करते तो ठीक है, इनके लिए करते तो नहीं है। मैंने कहा यार, जनरल बाजवा का खुद स्टेटमेंट है कि अमेरिकन जो है वो जो हुकूमत के साथ उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को हेल्प करें, कभी हमसे कोई बयान सुना कि गलत किया? हमें कोई इतराज नहीं है। मुल्क की बेहतरी के लिए, मुआवनत के लिए कोई इकदाम करे, में कोई इतराज नहीं। असद उमर साहब, ये बताइएगा कि जनरल बाजवा साहब ने जो दो मुख्तलिफ चीजें आपने, पहला वाला जो सवाल था उसमें, हाँ कश्मीर नहीं पहले वाला 2018 के इलेक्शन में किरदार था। 2018 के इलेक्शन नहीं, आपने पहले जो कहा ना कि फरवरी से, पहली बात तो मैं ऑन रिकॉर्ड ये कहना चाहता हूं कि जब तक वो जा रहे थे, मैं ये पहली दफा नहीं कह रहा, मैं टीवी पे पहले कह चुका हूं, हमें तो न्यूट्रलिटी नहीं नजर आई थी, पहले तो मैं ये कह दूं। अब जो है नई लीडरशिप आई है फौज की, अब देखें न्यूट्रलिटी नजर आती है कि नहीं आती। उस वक्त उन महीनों के अंदर तो हमें न्यूट्रलिटी नजर नहीं आई थी। 2018 के इलेक्शन के ऊपर ये भी मैं टीवी पे पहले बात कर चुका हूं। 2018 के इलेक्शन में बहुत सी सियासी पार्टियों को एतराजात थे और उनमें तहरीक इंसाफ भी शामिल थी। आप सिंध में जरा जाके पूछें ना लोगों से, सियासतदानों से पूछें, ऑफ एयर पूछना, ऑन एयर उनमें से पता नहीं कितनों में हिम्मत होगी बात करने की नहीं, जरा उनसे पूछें कि किधर फोन कॉलें आ रही थी, कहां जाने के लिए, कौन तहरीक इंसाफ में आने के लिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आने के लिए आधे रास्ते में पहुंचा हुआ था, फोन कॉल आई कि आपने नहीं जाना है तहरीक इंसाफ के लिए, आप अलग बैठे। तो 2018 के इलेक्शन के अंदर शिकायत सिर्फ एक तरफ को नहीं थी, दोनों तरफ की शिकायत थी। अच्छा, आप पंजाब की बात, भाई नहीं, कश्मीर के सिर्फ नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन मुकम्मल हो चुके हैं। पंजाब के अंदर कभी भी भाई मेरे ये नहीं हुआ कि इलेक्शन अनाउंस हो गया, शेड्यूल अनाउंस हो गया, टिकटें एलोकेट हो गई, लोग इलेक्शन के लिए निकल गए, हफ्ता इलेक्शन में रह जाए और आप जो है कानून साजी करके उसको तखीर करा दे। ये इस्लामाबाद में दूसरी दफा हो रहा है, ये हमने कभी भी नहीं किया। एक सेकंड, मेरे ख्याल में तो इसका जवाब मुझे नहीं, इसका तो जवाब जो है वो इदारों की तरफ से आना चाहिए। एक उन्होंने बहुत बड़ा इल्जाम लगाया, इदारे कह रहे हैं कि हम अब सियासत के अंदर मुलव्वस नहीं है और हम जो है वो किसी के तरीके से फरीक नहीं बनेंगे, और खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान का वजीरे क्या दाखिला जो है वो सारे मीडिया के सामने बैठ के, सारी कौम के सामने बैठ के कह रहा है कि इदारे जो हैं वो मुकम्मल तौर पे सियासत के अंदर शरीक हो रहे हैं और वो फैसला कर रहे हैं कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा। ये इतना बड़ा इल्जाम उन्होंने लगाया है। हम तो न्यूट्रल वो हैं या नहीं है बाद में फैसला करेंगे। राना सनाउल्लाह ने तो ऐलान कर दिया कि वो न्यूट्रल नहीं है। मेरे ख्याल में इसका इदारों को नोटिस लेना चाहिए। इनका फिर यार, पिछले 8 महीने में उन्होंने कौन सा इल्जाम था जो इमरान खान के ऊपर नहीं लगा दिया? उसमें ऐसे इल्जामात भी थे जो एक इंसान को समझ में आ सकती थी कि ये इल्जाम लगेगा, ऐसे ऐसे इल्जाम लगा दिए जो बंदे की सोच से बाहर थे। इमरान खान की मकबूलियत 30% से बढ़ के 60% पे पहुंच गई। और कौन सा इल्जाम बचा? कौन सा है? तौहीन मजहब का इल्जाम इमरान खान पे इन्होंने लगाया इसी 8 महीने के अंदर। तौहीन फौज का इल्जाम लगाया, तौहीन जमहूरियत का, तौहीन अदालत का, पैसे की मतलब को जो इल्जाम होता था, जितने वो इल्जाम लगाते हैं उतनी इमरान खान की मकबूलियत बढ़ती जाती है। वजह बड़ी सादा सी है, हर इल्जाम झूठा साबित होता है और जब वो झूठा साबित होता है इमरान खान की मकबूलियत बढ़ जाती है। ये काश है। तो इस वक्त कोर्ट में गए, अली अवान साहब ने जो है वो तौहीन अदालत की पिटीशन डाली हुई है, उसकी भी हियरिंग कल है। ये जो हो रहा है बिल्कुल खुल्लम खुल्ला तौहीन अदालत हो रही है। जो आईन है उससे इनहराफ हो रहा है, जो अदालत के फैसले हैं उनकी तौहीन हो रही है, इसमें कोई शक ही नहीं। सर, अभी आपने जमहूरियत की बात की, जिस दिन परवेज इलाही साहब ने ये कहा था ना,
तो उस दिन उन्होंने ये भी कहा था कि तहलील करने का फैसला इमरान खान का है, और आज भी उस फैसले पे खड़े हुए हैं। मैं पहले भी बोल चुका हूँ भाई, तहरीके इंसाफ और PMLQ दो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं। हर बात पे हमारा और उनका इत्तफाक नहीं है। ये उनमें से एक बात है जिसके ऊपर हमारा इत्तफाक नहीं है, लेकिन इस वक्त सियासी तौर पर हम इत्तेहादी हैं, और ये भी फैसला हो गया है कि आगे भी हम इत्तेहादी रहेंगे। सर अभी आपने जमहूरियत की बात की, मौका दे दें। आपने शायद आइन पाकिस्तान का पढ़ा नहीं है। पाकिस्तान के आइन में ये लिखा हुआ है कि कानून बनाने का इख्तियार जमहूरियत है क्या? जमहूरियत ये है, कानून बनाने का इख्तियार जो है वो मुकन्नना को है, और कानून की अगर कोई खिलाफ वर्जी होती है उस पर फैसला अदालत ने करना होता है मेरे भाई, वो फैसला सियासतदानों ने नहीं करना होता। जी बिल्कुल, बड़ा बेहतरीन सवाल है, और मुझे अच्छा लगा आपने कि बड़ी अच्छी आपने अखलाकी जुबान भी इस्तेमाल की सवाल पूछते हुए। नौजवान जब सवाल पूछते ना तो जवाब सुनने का हौसला भी रखा करो। जो अपने पसंदीदा कम से कम सियासतदानों के ऊपर तो बात सुनने का हौसला रखा करो, अगर अपनी नहीं सुन सकते। आपको पता है मैं किसकी बात कर रहा हूं। अच्छा देखो आपकी जब बाजवा साहब ने काम किए जिसके अंदर पाकिस्तान की बेहतरी के अंदर फौज ने मुआवनत की, तो इमरान खान ने और हमने उसकी तारीफ की। हम वो तारीफ आज भी करते हैं। मैं आज भी ये कहता हूं, कोरोना की मेरी जिम्मेदारी थी, मैं लीड कर रहा था, फौज की पूरी भरपूर मदद हासिल थी। मैंने आज भी आपको कहा कि आज भी इस हुकूमत के होते हुए, इंपोर्टेड हुकूमत होते हुए, एक रजीम चेंज की साजिश के तहत आई हुई हुकूमत के होते हुए भी अगर फौज कोई मुआवनत करती है जिससे पाकिस्तान की बेहतरी होती है, हमें उसके ऊपर कोई इतराज नहीं है। जब आप जो बात कर रहे हो उससे तो सिर्फ ये साबित हो रहा है कि हम सच को सच और खराब झूठ को झूठ कहते हैं। जब उन्होंने गलत काम किया, ये आपकी गलत फहमी है मेरे भाई। आप कह रहे हैं कि जब आर्मी चीफ नहीं रहे तो उसके बाद बात की इमरान खान ने, फिर इसका मतलब आप 8 महीने पाकिस्तान में नहीं थे। फिर मैं आपको सिर्फ ये कह सकता हूं, आप 8 महीने पाकिस्तान में नहीं थे अगर आपके ख्याल में इमरान खान ने उसके बाद बात की। देखिए ये बात जो है वो पहले हो चुकी है, वो चाहे दिन में मीटिंग हो या शाम को मीटिंग हो, अगर वो हमें कोई ये बता दें कि सिवाय इसके कि हमने कहा कि जी इलेक्शन पाकिस्तान का एक नया होना चाहिए, कोई चीज मांगी हो तो हमें बता दें। और क्या पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कराना गैर जमहूरी चीज है? कभी हमने जाके ये, बल्कि हम ये बोलते थे भाई, आप ये कौन कह रहा है कि इमरान खान को वजीर आजम बना दो? ये कौन कहता है कि आप तहरीक इंसाफ को इलेक्शन जिता दो? हम सिर्फ मुतालबा जमहूरियत का करते हैं। और आपने बड़ी अहम चीज की है, मैं इसको दोबारा रिपीट करना चाहता हूं। जिस दिन उन्होंने DGISI ने ये इसका जिक्र किया था 1971 का, और ये बाद में जनरल बाजवा ने भी जिक्र किया अपनी आखिरी स्पीच के अंदर, मैंने उस दिन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा था कि उस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर अगर सबसे अहम कोई बात की थी ना, वो यही बात थी। दूसरी तरफ एक आदमी है जो टीवी पे तज्जिए करता है, जिसकी चिड़िया जो है वो झूठी झूठी खबरें दे के आती है। तो दोनों में से अगर आपको क्रिकेट के इदारे के टॉप पे लगाना होगा तो जाहिर आप चिड़िया वाले को लगाओगे ना, आप उसको क्यों लगाओगे जो क्रिकेट सारी जिंदगी खेलता रहा है। बहुत शुक्रिया जी। हकीकी आजादी की जंग में बोल भी कप्तान के हमकदम। इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ की लाइव ट्रांसमिशन, दिखाई लम्हा बलम्हा सूरत हाल। रील और रेटिंग में भी बोल न्यूज रहा नंबर 1। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।